अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे से व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल स्पाइस जॉल्ट। आई शो द रेसिपीज़ यू विल रिमेंबर। सो व्यूअर्स, अगर आपके पास है वक्त की किल्लत या आपका दिल नहीं चाह रहा है किसी भी ऐसी मुश्किल रेसिपी को ट्राई करने का, तो फिर आप बिल्कुल सही चैनल पर सही वीडियो पर मौजूद हैं, क्योंकि मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही आसान सी मज़ेदार सी रेसिपी जो झटपट तैयार हो जाएगी। और आपने इस रेसिपी को सिर्फ बीफ या मटन के साथ ही ट्राई करना है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं वीडियो की जानिब। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन से कर लीजिए, ताकि इसी तरह की मज़े की रेसिपीज़ आपको मिलती रहें। तो पहले हमने क्या करना है कि जो बीफ है इस पर हमने दही डाल दिया है, और उसके बाद जो उसकी बाकियात रह गई थी प्याली में वो भी पोंछ कर शामिल कर रही हूँ। अच्छा, अब आपने ना एक काम ज़रा करना है कि जो भी चीज़ मैं आपको बताऊँ, जो भी रेसिपी बताऊँ, अगर आप उसमें थोड़ा सा भी कोई एडिशन चाहती हैं या आपको लगता है कि इस रेसिपी को हम ऐसे भी बना सकते थे, तो बराए मेहरबानी कमेंट सेक्शन आपके लिए है, तो मुझे बता दिया करें, क्योंकि ये चैनल आपका है, ये वीडियोज़ भी मैं आपके लिए बनाती हूँ। तो प्लीज़ हेल्प मी अगर आपको लगता है कि कुछ भी नया करना चाहिए। सो सबसे पहले जो इसमें इंग्रेडिएंट ऐड किया गया है वो है नमक। नमक मैंने यूज़ किया है पिंक सॉल्ट, हिमालयन सॉल्ट मैं यूज़ करती हूँ, उसमें मिनरल सबसे ज़्यादा होते हैं। उसके बाद ना आपने लहसुन अदरक पीसना है ना कुछ, आपने सिंपल यहाँ पर अदरक पाउडर ऐड कर देना है। अदरक पाउडर मैंने लिया है 2 खाने के चम्मच, क्योंकि बीफ की क्वांटिटी ज़्यादा है और बीफ चूँकि बादी होता है, तो इसलिए यहाँ पर आपने अदरक पाउडर ज़रा ज़्यादा मिकदार में लेना है। तो 2 खाने के चम्मच इसमें शामिल किया गया है। अदरक पाउडर आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, बहुत सा मिल जाता है। उसके बाद मैंने शामिल किया है 1 चम्मच, चाय का चम्मच दरा मिर्च, जिसे हम कुटी मिर्च भी कहते हैं। उसके बाद आधा चाय का चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च, आधा चाय का चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला, और उसके बाद मेरा फेवरेट है ज़ीरा पाउडर जो मैंने लिया है 1 चाय का चम्मच। एंड देन मैं अब शामिल करूँगी इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च आपके खाने में टेस्ट तो आता ही आता है, कलर बहुत प्यारा आता है। तो यहाँ पर मैंने लिया है 1 चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। और अब इन तमाम इंग्रेडिएंट्स को मैं इतने अच्छे तरीके से मिक्स करूँगी कि जब बोटियों में मसाला रच बस जाएगा तो वो बोलेंगी या मसाला या मसाला या मसाला। तो आपने सारे अच्छे तरीके से जो है इन मसालों को करना है मिक्स, ताकि बोटियाँ अच्छे तरीके से जो फ्लेवर है उसका वो उसको अब्ज़ॉर्ब कर लें। और जब आप इसे पकाएं और आप बोटी खाएं तो आपको बोटी में भी उसका टेस्ट आएगा, जो भी आपने मैरिनेशन इस पर लगाई है। तो व्यूअर्स, यहाँ पर हमारा जो प्रोसेस है बहुत ही आसान है। तब तक आप कोई भी काम कर सकते हैं। इसका मैरिनेट होने के लिए तकरीबन 10 मिनट के लिए तो रखते हैं। मैं कोई 3-4 घंटे के लिए आपको नहीं कह रही कि आप रख के भूल जाओ, उसके बाद आपका दिल ही ना करे खाना पकाने का। तो भाई हमने अपने दिल को भी संभाल के रखना होता है, और हमने अपने आप को समझाना होता है कि भाई अगर हम आसान ही पका रहे हैं, पकाना तो हमने है, तो अगर आप 3 घंटे के लिए सिर्फ यही मैरिनेशन के लिए रख देंगे तो फिर क्या होगा कि आपके दिल से वो खाना उतर जाएगा और आप बोलेंगे इसको ऐसे ही रहने तो हम कल पकाएंगे। तो कल पे तो बात बिल्कुल नहीं छोड़नी है, 10 मिनट के लिए रखना है, बस इतना बहुत है। ओ सॉरी, मुझे भूल गया था कि भाई लहसुन पाउडर भी जो है इसमें शामिल करना है। तो लहसुन पाउडर मैंने यहाँ पे सिर्फ 1 चाय का चम्मच लिया है। और उसके बाद दोबारा से इसको मिक्स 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 करना है, ताकि ये अच्छे तरीके से मैरिनेट हो जाए। फिर मैंने लिए हैं 2 मीडियम साइज़ प्याज, जिनको मैंने जो स्लाइसेस हैं उसमें काट लिया है। प्याज मैं दरमियाने स्लाइसेस में ही काटती हूँ, बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी काट लो, बहुत ज़्यादा छोटी छोटी काट लो तो भी समझ में नहीं आता है। उसके बाद लिया गया है 1 अदद पैन, और उसमें शामिल किया है मैंने 8 से 10 खाने के चम्मच तेल। बस आपने इतना ही तेल लेना है, इसके बाद नहीं आपने शामिल करना, और खाने में तब भी अच्छा खासा जो है वो रोगन आ जाता है। अच्छा, उसके बाद फिर अब जब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे, जब तेल गर्म हो जाएगा अच्छे तरीके से। सो तेल वाला प्रोसेस तो आपने देख लिया। उसके बाद जब हमने इसमें प्याज शामिल किए हैं, इसको तेल गर्म था तो प्याज ने एकदम से उसमें बुलबुले से बनने लगे, हमने फ़ौरन से चम्मच चलाया है, अच्छे तरीके से मिक्स किया है। और मेरी सीक्रेट टिप लाजमी याद रखिएगा कि मैं जब भी प्याज फ्राई करने के लिए रखती हूँ तो उसमें नमक ऐड कर देती हूँ। नमक ऐड करने से प्याज हासिदीन के दिल की तरह काली नहीं होती, बल्कि वो आपके दिल की तरह खूबसूरत और रेपुंज़ल के बालों की तरह सुनहरी हो जाती है। तो बिल्कुल अब आपने प्याज को जो है वो सुनहरा होने तक पकाना है, तब तक आप कोई भी काम कर सकते हैं। वैसे मेरी तो आदत है, अगर मुझे इस तरह की कोई आसान सी रेसिपी बनानी हो ना, तो मैं वहीं किचन में चूल्हे के पास मौजूद रहती हूँ, ताकि बस पकाओ और फारिग करो। क्या इधर उधर बैठ के टाइम ज़ाया करने। पकाने के बाद एक दफ़ा फ्री होगा, उसके बाद जो दिल में आए आप करें, क्योंकि खाना पका हुआ जिसने खाना है भाई वो हांडी में जाके निकाल ले और सुकून से खा ले। और जिनको घर में बुज़ुर्ग वगैरह हैं आपने सर्व करना है उन्हें सर्व कर दें। सो आप भी आसानी से ज़िंदगी गुजारें और दूसरों को भी मज़ेदार खाने से लुत्फ़ अंदोज़ होने का मौका दें।
تو یہاں پہ اچھے طریقے سے میں نے اس کو چمچ چلا رہی ہوں. اب دیکھیں آپ کو کتنا یہ گوشت ابھی سفید سفید نظر آ رہا ہے کیونکہ دہی کی میرینیشن ہے. اس کے علاوہ مسالے جو ہیں وہ بھی اپنا آہستہ آہستہ رنگ جو ہے وہ نکالیں گے. تب تک ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس کو پکنے کے لیے رکھ دینا ہے اور یہ پکتا رہے گا. ساتھ ہی ساتھ آپ کوئی اور کام کر سکتی ہیں. کچن میں برتن دھونے ہیں, کوئی اور بھی کام کرنا ہے, جو بھی آپ کو اس وقت لگ رہا ہے کہ بھئی میں کر سکتی, فٹافٹ سے کر لیں. ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم. اور اگر کچھ اچھا سوچ سکتی ہیں تو اچھا سوچ لیں, کسی کے بارے میں اچھا سوچیں, پازیٹیو سوچیں, کیونکہ اچھا سوچنے سے آپ یقین کریں کہ آپ کی زندگی بڑی آسان اور بڑی پرسکون گزرتی ہے. تو ہمیشہ پازیٹیو سوچیں, ہر چیز کو پازیٹیو اینگل سے دیکھنے کی کوشش کریں. اس طرح آپ کو لگے گا کہ بھئی کھانا تو آپ کا مزیدار پک ہی رہا ہے, ساتھ ساتھ آپ کے اندر ایک الگ سے نا پازیٹیو وائبس جب آتی ہے تو آپ بڑا خوشی خوشی ہر کام کو کرتے ہیں. جب آپ خوشی خوشی سے کرتے ہیں تو بہترین طریقے سے ہو جاتی ہے, اور اگر اس میں کوئی غلطی بھی ہو جائے تو بھی کور ہو جاتی ہے. تو بس یہ آپ کہہ لیں کہ اٹس آل اباؤٹ پازیٹیوٹی, پازیٹیو نیچر, پازیٹیو ایٹیٹیوڈ. تو یہ بہت ضروری ہے. تو میرے پیارے پیارے ویورز, آپ ویڈیو کو ذرا اینڈ تک لازمی دیکھ لیا کریں. میں آپ لوگوں کے لیے بناتی ہوں, آپ لوگ تو پہلے 2 منٹ میں ہی بھاگ جاتے ہیں. تو ریسیپی آہستہ آہستہ دیکھا کریں, ساتھ ساتھ میری باتیں بھی سنا کریں. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری کسی بات میں آپ کو کچھ ایڈ کرنا چاہیے تو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے حاضر ہے. یہاں پر میں نے ایڈ کیا ہے اس موقع پر سوکھا دھنیا, سونف اور زیرہ. ان کو میں نے بھون لیا تھا اور اس کے بعد چٹو بٹے میں کوٹ لیا تھا اور اب شامل کیا ہے. آپ یقین جانیں اس کی اتنی خوبصورت اور مزیدار سی خوشبو آتی ہے کہ کیا ہی میں بتاؤں. تو اب آپ نے اس کو دوبارہ سے پکانا ہے اور بھوننا ہے. پسا مسالہ خدا کے لیے شامل نہ کیجیے گا ورنہ کھانے کی ریڑھ لگنے میں کسر کوئی نہیں رہ جائے گی. تو جو میں ریسیپی بتایا کروں, جو انگریڈینٹس بتایا کروں, اسی کوانٹٹی میں اسی طرح شامل کریں گے تو بالکل ویسی ریسیپی بنے گی جیسی میں نے بنائی ہے. کیونکہ میرے گھر میں جو بھی میں ریسیپی بناتی ہوں, جو میں یہاں پہ اپلوڈ کرتی ہوں, یہ ساری میرے والدین بھی کھاتے ہیں. تو آپ سمجھ لیں کہ آپ کی امی آپ سے زیادہ اچھا کھانا پکانا جانتی ہیں. تو جب وہ اپروو کر دیتی ہیں کہ کھانا محفوظ ہے اور اسے اپلوڈ کر دیا جائے تب میں اپلوڈ کرتی ہوں. ورنہ اگر ذرا سی بھی 19-20 ہو جاتی ہے ڈش تو میں اجتناب کرتی ہوں کہ نہیں بھائی, میرے ویورز جو ہیں وہ ٹرسٹ کر کے میری ویڈیوز دیکھتے ہیں اور ان کو ٹرائی کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. سو اٹس بیٹر کہ میں یہاں پر وہی چیز شیئر کروں جو کہ بہترین اور پرفیکٹ ٹیسٹ کے ساتھ بنی ہوں. آپ کا بہت دل چاہ رہا ہے, آپ کو نہیں سکون آ رہا, قرار آ رہا آپ کی طبیعت کو, تو آپ لہسن ادرک پیس کے اس میں ڈال دیں. یہ مکمل طور پہ آپ کی مرضی ہے. میں نے تو آپ کا کام آسان کرنے کی کوشش کی کہ بھائی لہسن ادرک کا پاؤڈر بھی بازار میں دستیاب ہوتا ہے, آپ وہ یوز کر لیں. تو جب ریسیپی کو آسان ہی بنانا ہے تو اس کو ہر پہلو سے آسان بنائیں, مشکل تو بالکل بھی مت بنائیں. تو یہ اتنی مزیدار سی ریسیپی تیار ہوئی تھی. جھٹ پٹ بیف کی ریسیپی ہے یہ, آپ اسے مٹن میں بھی بنا سکتے ہیں, بٹ چکن میں یہ بالکل بھی اچھی نہیں بنے گی. ٹو بی آنیسٹ میں آپ کو پہلے بتا رہی ہوں, تو آپ نے ٹرائی بھی نہیں کرنا. کیونکہ کچھ ڈشز ایسی ہوتی ہیں, کچھ اسپائسیز ایسے ہوتے ہیں جو ریکوائر کرتے ہیں زیادہ کوکنگ ٹائم. تو اگر آپ چکن کو اتنی دیر, آدھا گھنٹہ تقریباً پکا لیں گے یا پریشر کر دیں گے, وہ بالکل اس کا ستیہ ناش لگ جاتا ہے. تو نہ آپ سے کھایا جائے گا نہ کسی سے, اور بلکہ چکن تو کیا, وہ چکن کا حلوہ تیار ہونا ہے. اور چکن کو تو میں ویسے ہی کہتی ہوں جی یہ پلاسٹک کا گوشت ہے, برائلر مرغی میں کیا ذائقہ ہوتا ہے. تو آئی آلویز پریفر میٹ اور مٹن, کیونکہ اس میں جو بیف اور مٹن, کیونکہ اس میں جو ٹیسٹ ہوتا ہے نا, آپ یقین کریں کہ جو بھی ڈش آپ بنائیں اس کی بوٹیوں میں بھی ذائقہ آ جاتا ہے. تو یہاں پر یہ مسالہ تقریباً بھوننے کے قریب ہے اور میں اس کو مسلسل چمچ چلا رہی ہوں تاکہ وہ لگے نہیں. اور کڑھائی آپ نے دیکھا ہوگا عموماً میرے پاس میں ایک ہی یوز کرتی ہوں, تو آپ نے بالکل بھی پریشان نہیں ہونا, کیونکہ جو پتیلیاں ہیں ان کی لمبائی چوڑائی کے فرق کی وجہ سے نا مجھے ویڈیو ریکارڈ کرنا بڑا مسئلہ ہوتا ہے. تو اس کڑھائی کے لحاظ سے کیمرہ ہو جاتا ہے سیٹ, اور مجھے بڑی آسانی لگتی ہے اس میں ویڈیو ریکارڈ کرنے میں. تو اس وجہ سے آپ کو میری ہر ویڈیو میں یہ ایک ہی کڑھائی نظر آتی ہے, اور اس کی وجہ میں نے آپ کو بتا دی ہے. تو اگر آپ کے پاس بھی آپ کوئی بھی ایسے ویڈیو وغیرہ ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیشہ وہ برتن آپ سلیکٹ کریں جو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے فریم میں فٹ آتا ہو, اور آپ ایزیلی اس کو سامنے رکھ کے ویڈیو بنا سکتے ہوں. کیونکہ پتیلیاں ڈفرینٹ سائزز کی ہوتی ہیں. مثال کے طور پہ 1 کلو ہانڈی آپ کسی بھی پتیلی میں نہیں بنا سکتے ہیں. سو ویورز, یہاں پر ہو چکی ہے میری ریسیپی تیار, اور میں نے کر لی ہیں آپ سے بہت ساری باتیں. آپ اسے نان کے ساتھ تناول کر سکتے ہیں, لیموں اور ہری مرچوں کی گارنشنگ کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں, مہمانوں کو کھلائیں, گھر والوں کو کھلائیں, جیسا جب موقع ہے اس کو بنائیں. آپ ہمیشہ تعریف وصول کریں گی. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی نئی سی مزیدار سی ریسیپی کے ساتھ. تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.